अस्सलाम वालेकुम सर, दिस इज़ मीर फारूक, 7th सेमेस्टर। सर मेरा जो प्रेजेंटेशन का टॉपिक है वो बेसिकली द मेकिंग स्पेशल रिलेशन ऑफ अमेरिका एंड इज़राइल। ठीक है, जॉन एफ कैंडी की जो एक आर्टिकल है उसका मैं जो है ना वो उसके ऊपर मेरा प्रेजेंटेशन है। तो मैं थोड़ा लिटरली इसका बता दूं जॉन एफ कैंडी का कि जॉन एफ कैंडी की जो पैदाइश है वो जो है बोस्टन के मतलब एक अमीर और पॉलिटिकल फैमिली में हुई, जिनका बैकग्राउंड जो है वो कैथोलिक ख़ानदान में है। और वो 8 बहन भाइयों मतलब देवर ओनली 8 ब्रदर एंड सिस्टर, जिनकी जो बेसिक पढ़ाई जो है वो एलीट प्राइवेट स्कूल में हुई। ठीक है, ड्यूरिंग उसके जवानी के दिनों में जॉन कैंडी को बहुत सारी जो है वो बीमारियों का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके बावजूद उसने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में रहते हुए सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली किताब लिखी। और उसके अलावा दूसरी जंग अजीम के दौरान जो है वो बैरुल-कहल में जो है वो ख़तरनाक जंगी ड्यूटी के लिए रद्दा कराना तौर पर खिदमत अंजाम दी। कैंडी की जंगी खिदमत ने उन्हें एक हीरो बनाया। एक सहाफ़ी के तौर पर मुख्तसर मुद्दत के बाद कैंडी ने सियासत में कदम लिया। 1947 से लेकर 1953 तक अमेरिकी नुमाइंदगान और 1953 से लेकर 1961 तक अमेरिकी सेनेट में खिदमत अंजाम दी। कैनेडी अमेरिकी सदर मुंतखब होने वाले सबसे कम उम्र शख्स थे और उस ओहदे पर काम करने वाले पहले रोमन कैथोलिक थे। बहुत से जो मुबसरीन की उनकी सदारत दूसरी जंग अजीम के बाद नौजवान आइडियलिज्म के जो अरूज की जो है वो नुमाइंदगी थी। उसके बाद तो जो है मैं थोड़ा सा बता देता हूँ उसके बारे में। रिलेशनशिप में बेसिकली फरवरी 1957 को जो है ना वो एक संगीन सामना करने वाले डिवाइड डी एरन हावर्ड ने मुल्क भर में टीवी के एक हदफ को जो है वो हदफ की जो मार्केट को है जो है वो हिदायत की कि अमेरिका इस वक्त तक अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों में मदद कर सकता है जब तक इसराइल गज़वा से इनखला नहीं करता और 1956 के स्वैन बहरान के दौरान तमाम मिस्री इलाकों पर कब्जा नहीं कर लेता। इस फाती जो है गज के इस्तेमाल की मदद से मतलब इससे दंग रहकर इसराइली तेज़ी से अपनी फ़ौजें निकालने पर एग्री हुए। उसके बावजूद 10 साल बाद जबकि अरबों की मुखालफत में पेशगी और जदोजहद ने इसराइल को अब गज़ा तक आसान जो है वो नहीं बनाया, ताहम उर्दन के मगरबी किनारे और शाम के पहाड़ों के अलावा अमेरिका ने जो है वो इसको तस्लीम कर लिया है। कई दहाइयों से अमेरिका कवरेज का ये उलटफेर जो है वो आमतौर पर ज़ाहिर होता है क्योंकि एडम लंडन जॉनसन की हैंडवर्क, मिसाल के तौर पर एडवन टूनान, चेरल रोबंग और आई.एल. कैनन जैसे मुतअद्दिद मुबस्सिरीन ये दावा किया है कि 1960 की दहाई के वस्त तक के करीब वाशिंगटन का झुकाव जॉनसन वाइट के दरमियान गहरे ताल्लुक की वजह से हुआ, जो बहुत से लोग आए। इसराइल लॉबी कहने के लिए एथन नेडलमैन और विलियम को क्वांडेट के साथ स्कॉलर्स ने जो है वो मुतबादिल तौर पर जो है वो सियासी मसरूफियात को जो है वो मुस्तरद किया है और मुतबादिल तौर पर इसराइल स्कॉलर्स ने जो है वो जॉनसन की जो मुफादाती तंजीम की जो सियासत में जो है उसको डोनाल्डो नेफ की तरह घरेलू और मैं थोड़ा जो प्रेसिडेंट कैनेडी के जो है वो उसका बता देता हूँ रिलेशन के अमेरिका के साथ इजराइल के साथ। जो कहते हैं कि कैनेडी के जो हमदर्दाना अल्फाज के बावजूद जो ख़ानदान के बावजूद इसराइली अमेरिकी अरकान अगले 12 महीनों में 12 महीनों तक जो है वो
صاف ستھرے رہے۔ یقینی طور پر ستمبر میں پینٹاگون نے تل ابیب کو ایک بالکل جو ہے وہ ایک نیا فوجی بنڈل جو ہے وہ فراہم کیا، جو کہ ڈیجیٹل آلات، چھوٹے ہتھیاروں اور اسپیئر پارٹس کی حفاظت کرتا تھا، اور صرف تھینکس گیونس کے بعد اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اسرائیل کے لیے ایک مالیاتی جو ہے وہ پیکج کی جو ہے وہ درخواست جو ہے وہ التوا کا شکار رہی، اور اردن اور شام میں پناہ گزینوں کے وسائل میں ہلکی تیزی کی تجویز جو ہے وہ پیش کی گئی، لیکن کیمپوں پر اسرائیل کے مشترکہ انتقامی حملوں پر امریکہ کی جو ہے وہ مایوسی نظر آئی۔ بین گوریون نے دعویٰ کیا کہ وہ فلسطینی گوریلوں کو پناہ دے رہے ہیں، جبکہ مارچ 1962 میں شام کے خلاف ایک خاص طور پر خون ریز جو ہے وہ اسرائیلی انتقامی کارروائی کے بعد جو ہے وائٹ ہاؤس نے اقوام متحدہ میں امریکی سفیر ایڈلائی سیٹونس کو ہدایت کی کہ وہ سلامتی کونسل کے مختلف شراکت داروں کے لیے اسرائیل کی کارروائی کی مذمت میں دستخط کریں، اور مختلف جو معاملات میں جو ہے وہ کینیڈی نے مشترکہ جو ہے وہ پریشانیوں سے نمٹنے کے لیے اپنے مقصد کا جو ہے وہ اشارہ دیا، جس کے بعد میں انہوں نے خود کہا کہ ایک منصفانہ اور حد سے تجاوز کرنے والا جو ہے وہ انداز نثر کیا، جو UAR کے ساتھ ایک میل جول جسے اس نے محسوس کیا کہ ایک مکمل قریبی معاہدے کی کلید ہے، جو کہ میزائلوں کی نصف درجن بیٹیوں سے زیادہ اسرائیل کے تحفظ کو تقویت دینے کے لیے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ اس کے بعد کینیڈی کے مشورے پر ناصر نے جو ہے وہ اپنے مغرب مخالف بیان بازی کو کم کرنے اور اسرائیل کے ساتھ اپنے تنازع کو آئس باکس کے اندر رکھنے پر رضامندی ظاہر کی۔ اس بات کی ضمانت اس نے محفوظ رکھی، جبکہ پین عرب سربراہ کے طور پر ان کی حیثیت سے واشنگٹن نے مصر کے تازہ UAR شام کی علیحدگی کو استعمال کرنے کی مدد سے جو ہے وہ چیلنج میں بدل گئی۔ ستمبر 1961 میں جو ہے وہ تقریباً 5 سے 12 ماہ کے منصوبے کے لیے قاہرہ کی تکنیکی مدد اور $500 ملین کی مالیت کی اضافی گندم کے استعمال کی مدد سے جو ہے انہوں نے جواب دیا۔ فلسطینی پناہ گزینوں میں سے ناصر غالباً اسرائیل کی طرف اپنے آئس باکس کے نقطہ نظر کو ختم کرنے کے لیے آمادہ تھے، کینیڈین کے میرے خیال میں جو بین گوریون کو 12 ماہ قبل قائل کرنے کے بعد کہ یہ عرب پناہ گزینوں کی المناک حالت زار کو جو ہے وہ نظر انداز کرنے کی حماقت ہے۔ کینیڈی نے خاموشی سے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل ڈیگ ہمارشجوکل سے درخواست کی کہ مہاجرین سے متعلق جو پیچیدہ سوال ہیں جوزف جانسن کو سونپ دیں۔ کارنیگی انڈومنٹ فار پیس جو ہے تقریباً 12 مہینوں کی ٹرپ ڈپلومیسی کے بعد جانسن نے اگست 1962 میں ایک تجویز کی نقاب کشائی کی، جس میں اسرائیل سے مطالبہ کیا کہ وہ آئندہ دہائی کے دوران صرف 100,000 فلسطینی پناہ گزینوں کو قبول کرے، جبکہ ناصر نے اپنی مصالحانہ پالیسیوں کو برقرار رکھنے کا جو ہے وہ عہد کیا۔